कपड़े फाड़ के। خدایا سهل خدایا عزب الله من الشیطان یه رجمه میانی رسولی خدایا یه ترات کنش یه دنیا هست پیوان دوستان کهان پی پستا ہے دل میں یہ ہمارے دیش کی ڈوبتی نیا کو بچانے آئے ہیں بچاؤ تالے ترنگے کی عزت اس دل میں ہے اس دل میں چا چکا سوری آگر بزر پی اکلا جکران چا چکا چا آپ کو भगा भगा कर पाकिस्तान भेज दूंगा और आप तैयारी कीजिए। आप तैयारी कीजिए। चुपकाए शर्म तो तेरे को आनी चाहिए। तैयारी कीजिए। डोल मत तुम मुझे पागल या मैं फिर वास नहीं तुझे वाला हुई कुरैशी आपको कहता हूँ कि आपको मैं अब खोटी सियासत यहाँ पे नहीं करने दूंगा। कल मैं मुक्त उसको उसको पकड़ो अंदर भेजो इधर।